सबसे पहले आपको बताएं, भारत आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में पहुंच गया है। टूर्नामेंट के पहले सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया को 4 विकेटों से शिकस्त दी। ऑस्ट्रेलिया का 265 रन का 49वें ओवर में हदफ हासिल कर लिया। विराट कोहली ने 84 रन बनाए। श्रेयस अय्यर ने 45 रन की इनिंग्स खेली। चैंपियंस ट्रॉफी का दूसरा सेमीफाइनल कल लाहौर में न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका के दरमियान खेला जाएगा। जीतने वाली टीम इतवार को फाइनल में भारत का सामना करेगी। तमाम मैचेस जियो सुपर से बराह रास्त नशर किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि इस वक्त हुकूमत और इदारे पूरी यकसुई के साथ एक ही कश्ती के सवार हैं। विफाकी हुकूमत का 1 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी इजलास से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि IMF का तकाजा था कि फाइनेंसिंग का $5 अरब का गैप पूरा किया जाए। कुछ मुल्कों में आर्मी चीफ और वो इकट्ठे गए, कुछ मुल्कों में अलहदा गए, तब जाकर ये गैप पूरा हुआ। लेकिन यकसुई के साथ और बगैर किसी पर्सनल एजेंडा के, बगैर किसी पर्सनल क्रेडिट के आज इदारे भरपूर तौर पर हम यानी जिसे कहते हैं कि एक ही कश्ती के सवार हैं। IMF के प्रोग्राम के लिए आप यकीन कर लें तो शराइत का एक ये भी तकाजा था कि $5 बिलियन का जो गैप था वो हमने पूरा करना था। एक ही तरीका था कि हम दोबारा दोस्त ममालिक के पास जाके कहते कि मेहरबानी करें हमें ये गैप पूरा कर दें। मैं गया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ मुनीर गए। हम कुछ कई जगह हम अकेले गए, कई जगह हम इकट्ठे गए, तब जाकर ये गैप जो पूरा हुआ। जब तक हम इस मुल्क के अंदर जो खवारिज हैं, जो दहशतगर्द जो हैं, उनका मुकम्मल तौर पर खात्मा नहीं कर देते, दहशतगर्दी का खात्मा होगा तो सरमायाकारी भी आएगी, अंदरूनी सरमायाकारी भी आएगी और पाकिस्तान ज़रूर इंशाअल्लाह अक़वाम आलम में अपना खोया हुआ मुकाम हासिल करके रहेगा। ये मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है। खुदा की कसम मुश्किल ज़रूर है, नामुमकिन नहीं है। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा है कि चाहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन इत्तेहाद में शामिल हों। मौलाना से मुतालिक बानी PTI ने कुछ हिदायत दी हैं जो उन तक पहुंचाएंगे। अडियाला जेल में बानी PTI से मुलाकात के बाद सलमान अकरम राजा ने कहा कि बानी PTI को सहरी ना देने और इबादत में खलल डालने की बातें बैरिस्टर सैफ से इस बारे में वजाहत मांगी। बहुत अफवाहें फैलाई गई हैं पिछले चंद दिनों से कि उनकी सेहत ठीक नहीं है, कोई हंगामी तौर पे डॉक्टर उनको देखने आए हैं। ऐसा कुछ नहीं है, उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। मामूल का एक चेकअप हुआ है। हम दरख्वास्त दे देंगे कि जो उनके ज़ाती मालिज हैं वो भी उनको देख लें, लेकिन उनकी सेहत के हवाले से कोई शिकायत नहीं है। फिर एक और बात चली कि शायद उनको जेल में सहरी नहीं दी जा रही या उनको इबादत में कोई खलल डाला जा रहा है, ऐसा भी कुछ नहीं है। तो क्या बैरिस्टर साहब ने जो गैर मज़राना बयान दिया है पार्टियों के, उस बयान के हवाले से कोई बात कुछ करेगी क्या उनके खिलाफ? जी, मैंने पेशावर में वकास अकरम साहब जो हमारे सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है उनसे कहा है कि इस बारे में वो पूछें कि ये बयान क्यों दिया गया। उनका जवाब आएगा तो आगे देखेंगे। खान साहब ने बड़ी वजाहत से आते ये कहा कि देखो ये जो हमला होता है ना लीडरशिप पे, कि लीडरशिप कुछ नहीं कर रही और ये वो लोग करते हैं जो छोड़ चुके हुए हैं पार्टी को, जो भगोड़े हैं, वो अवाम में या PTI के सपोर्टर्स में अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इत्तेहाद के हवाले से, अलायंस के मामलात के हवाले से वो मैं ज़ाहिर है पूरी बात तो नहीं करूँगा, वो हमारा अंदरूनी मामला है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब की हम इज़्ज़त करते हैं, हम चाहते हैं कि वो इस अलायंस का हिस्सा हों। उनसे क्या गुफ्तगू करनी है वो खान साहब ने हिदायत दी हैं। इंशाअल्लाह हम मुस्बत अंदाज में आगे चलेंगे। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे बनू कैंट में फितनल खवारिज का दहशतगर्दी का हमला नाकाम बना दिया गया। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि आज इफ्तार के बाद दहशतगर्दों ने बनू कैंट में दाखिल होने की नाकाम कोशिश की। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खारिजियों की बनू कैंट में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी। सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई से बनू कैंट के बाहर घबराहट में दहशतगर्दों ने 2 बारूद से लदी हुई गाड़ियां बनू कैंट की दीवार से टकरा दी। 6 खवारिज को मुख्तलिफ एंट्री पॉइंट्स पर मौजूद चौकस सिक्योरिटी अमले ने हलाक किया। बाकी दहशतगर्दों को महसूर कर लिया गया। दहशतगर्दों की बारूद से भरी गाड़ियों के धमाके से करीबी मस्जिद को भी नुकसान पहुंचा और करीब घर की छत मुनहदिम होने से मासूम लोगों के जख्मी और शहादतों की भी इतलात हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस का तमाम खारिजियों के सफाये तक क्लियरेंस ऑपरेशन जारी रहेगा। हुकूमत का 1 साल पूरा होने पर सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए मैरीटाइम के चेयरमैन फैसल वावडा 60 अरब रुपए का मेगा स्कैंडल सामने ले आए हैं। जियो न्यूज के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में गुफ्तगू के दौरान उन्होंने दस्तावेजी सबूत के साथ तफसीलात बताई और कहा
اس میں ذمہ داروں کے علاوہ وزیر برائے میری ٹائم قیصر احمد شیخ کی مجرمانہ غفلت بھی شامل ہے۔ پروگرام میں قیصر احمد شیخ نے تسلیم کیا کہ فیصل وابڈا کی وجہ سے قومی خزانے کو 60 ارب روپے کے نقصان سے بچایا گیا، ذمہ داران کے خلاف کارروائی ہوگی۔ فیصل وابڈا صاحب نے اپنی اسٹینڈنگ کمیٹی جس کے وہ چیئرمین ہیں اس کے اجلاس میں ایک بہت بڑا سکینڈل جو ہے اس کو بریک کیا، اور وہ سکینڈل کیا تھا کہ پورٹ قاسم اتھارٹی کراچی جو ہے اس کی 500 ایکڑ زمین جو ہے اس کو 50 سال کی لیز پر چند ارب روپے کے عوض دے دیا گیا تھا۔ انہوں نے یہ ڈاکیومنٹس ہیں، ان کی ڈاکیومنٹ ہے، میری ڈاکیومنٹ نہیں ہے۔ زمین ہے جس کی آفیشیل ویلیو پورٹ قاسم کہتا ہے 4 کروڑ روپے ایکڑ ہے، اس کو 10 لاکھ روپے ایکڑ میں دے دی۔ انہوں نے 2% لیے، 8% پہ پوزیشن دینا تھا، وہ بات بھی ٹھیک نکل آئی، اور اس کے بعد وہی بورڈ انہی لوگوں نے 72 گھنٹے کے بعد اس کو کینسل کر دیا۔ اس میں پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ نان یوٹیلائزیشن فنڈ بھی معاف، اچھا ٹھیک ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ انٹرنیشنل کمپنی نے بڈ کرنا تھا، انٹرنیشنل کمپنی نہیں رہ گئی، لوکل آدمی سے کام کر رہے ہیں۔ اچھا وہ لوکل آدمی بھی ڈیفالٹر ہے پہلے کا ہی، فورن انویسٹمنٹ کا نام پہ جھوٹ بولا، فریب، فراڈ۔ جو میری ٹائم افیئرز کے منسٹر ہیں قیصر شیخ صاحب، وہ اس میں انوالو ہیں کہ نہیں ہیں؟ کرمنل نیگلیجنس تو ہے نا، وزیر تو وہی ہے نا، مجرمانہ غفلت، مجرمانہ غفلت تو ہے نا سر، یہ پوری حکومت ذمہ دار ہے، پوری حکومت ذمہ دار۔ کیا اس کی ذمہ داری آپ لیں گے کہ یہ سارا کچھ آپ کی ناک کے نیچے ہو رہا تھا؟ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، فیصل وابڈا صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا تو اس کے بعد یہ ہوا۔ یو آر رائٹ، کوئی بھی انوالو ہوگا اس کے خلاف ایکشن کریں گے، یہ تو ڈیفینیٹ ہے۔ پنجاب حکومت کی ستھرا پنجاب مہم پر شہریوں نے سوالات اٹھا دیے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ لاہور کے مختلف علاقوں میں کچرے کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق 3000 رکشہ لوڈرز نہ ہونے کی وجہ سے مہم کامیاب نہیں ہو رہی۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا کہنا ہے کہ کمپنی کے ورکر تو صفائی کرتے ہیں لیکن شہری صفائی کا خیال نہیں رکھتے۔ تفصیل بتا رہی ہیں ام فروا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ستھرا پنجاب مہم پاکستان کے دل لاہور کو بھی ستھرا نہ بنا سکی۔ چائنا اسکیم شاد باغ، ایل ڈی اے فلیٹس، چنگی امر سدو، کچا جیل روڈ، گجر کالونی، یوحنا آباد، فیروز پور روڈ اور ملحقہ آبادیوں میں کوڑا ہی کوڑا۔ چنگی امر سدو کا نالا ہو یا فیروز پور روڈ کا، دونوں کوڑے کا ڈمپنگ سٹیشن بن گئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے ان کے علاقوں میں کوئی صفائی مہم نہیں۔ پورا نالا آپ دیکھیں فل بھرا ہوا ہے گندگی سے، اور انتہا سے زیادہ گند ہے اس کے اندر۔ ملک اسد علی کھوکھر ہیں جو یہاں سے کینڈیڈیٹ ان کو بنایا ہے، ہم نے سب ان کو جو تو ہے بھی ہے، یہاں سے سیٹ بھی جیتے ہیں، لیکن یہاں پہ کوئی صفائی کوئی کام نہیں ہو رہا۔ کدی آندے کدی نہیں آندے، کدی مہینہ نہیں چکتے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گھر گھر کچرا اٹھانے کے مہم شروع تو کی، لیکن 3000 رکشہ لوڈرز نہ ہونے کی وجہ سے یہ مہم بھی ادھوری رہ گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ پیسے دے کے کچرا اٹھواتے ہیں۔ حبیب اللہ روڈ پہ ہم کرتے ہیں، ابھی تک نہیں آ گئے۔ وہی جو ہے نا پیسے لے کے لگائے ہوئے شروع سے وہی ہیں۔ LWMC والے تو ہمارے گھر نہیں آتے، جو پرائیویٹ لگے ہوئے تھے وہی آتے ہیں۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ڈپٹی سی ای او ذوالقرنین حیدر کا کہنا ہے کہ کمپنی کے ورکر تو صفائی کرتے ہیں لیکن شہری صفائی کا خیال نہیں رکھتے۔ بلک پروڈکشن رکشے کی ہو رہی ہے اور پورے پنجاب کے اندر ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے تھوڑی پروڈکشن سلو تھی، لیکن اب ہم نے چیزوں کو بڑا سپیڈ اپ کیا ہے۔ LWMC کا دعویٰ ہے کہ اندرون لاہور، سمنا آباد، گلشن راوی، حبیب اللہ روڈ، گڑی شاہو ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن کی جا رہی ہے، لیکن حالات اس کے برعکس ہیں۔ حکومت پنجاب کی جانب سے ستھرا پنجاب مہم جاری ہے اور لاہور کے بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پر پڑے ہوئے کچرے کا ڈھیر اس مہم کا پول کھول رہے ہیں، جبکہ لوڈرز کی کمی کی وجہ سے گھر گھر کچرا اٹھانے کی مہم بھی خاطر خواہ کامیاب نہ ہو سکی۔ کیمرہ مین محمد ریحان کے ساتھ ام فروا، جیو نیوز، لاہور۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ IMF سے مذاکرات جاری ہیں جس میں 6 ماہ کی کارکردگی کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ میکرو اکنامک صورتحال مستحکم ہے، ادارہ جاتی اصلاحات جاری ہیں۔ آج ہم جس پوزیشن پر ہیں اسے آگے بڑھنے کا موقع سمجھ کر کام کرنا چاہیے۔ I just had a kick-off meeting with the IMF delegation which has just arrived for the first 6 monthly performance review in terms of the EFF. I think I'm going to talk later about the status of the economy. I do think we are in a good place with respect to macroeconomic stability. The structural reforms are underway. Now where do we go from here? And that's where we need to ensure that this time the opportunity that we have, we use it prudently, we use it wisely
for sustainable and inclusive growth, inshallah, as we go forward. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کہا ہے کہ افواج پاکستان کو جب ضرورت پڑی نوجوان ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تقریب سے خطاب میں کہا کہ افواج پاکستان کو جب ضرورت پڑی نوجوان ان کے ساتھ ہوں گے. گورنر سندھ نے یہ بھی کہا کہ کوئی کچھ بھی کہے وہ افواج پاکستان کے لیے دعائیں اور نعرے لگوائیں گے.